वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की वज़ीर पेट्रोलियम को फौरी तौर पर कराची पहुंचने और आवाम को रिलीफ देने के लिए फौरी इक़दामात की हिदायत। वज़ीर आज़म ने अली परवेज़ मलिक को ऑयल रिफाइनरी से मुज़ाकरात करने की हिदायत की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना था, डीजल का ज़्यादातर हिस्सा मकामी रिफाइनरीज में तैयार होता है। कराची जाकर मकामी तौर पर तैयार डीजल की कीमतों में कमी के लिए इक़दामात यकीनी बनाएं। जिस कदर मुमकिन हो आवाम तक फौरी रिलीफ पहुँचाया जाए। छोटे दुकानदारों के लिए आसान टैक्स निज़ाम का इजरा। रिटेलर स्कीम ऐप के इजरा की तकरीब से खिताब में वज़ीर खजाना का कहना था, कोई भी तबका कौमी धारे में नहीं आएगा तो टैक्स निज़ाम नहीं चलेगा। सबसे गुजारिश है रेगुलर स्कीम में आ जाएं या इस स्कीम से फायदा उठाएं। हमें जो इक़दामात करना पड़े वो करेंगे। वज़ीर मुमलिकत बिलाल अज़हर कियानी ने कहा, ऐप उन दुकानदारों के लिए है जिनकी फरोख्त सालाना 20 करोड़ रुपए या इससे कम है और वो टैक्स नेट में नहीं। टैक्स की रकम डिक्लेयर शुदा सेल का 1% होगा। हर दुकानदार को प्लेट का सॉफ्ट वर्जन मिल जाएगा। जिस दुकान के बाहर ये प्लेट होगी FBR पूछगछ नहीं करेगा। जो दुकानदार मुकर्ररा तारीख से पहले प्लेट मुफ्त मिलेगी। चेयरमैन FBR कहते हैं, छोटे ताजिर लंबे चौड़े फॉर्म की वजह से सिस्टम में नहीं आते थे, अब वो ताजिर ऐप के जरिए सिस्टम में शामिल हो सकते हैं। फराहम करदा प्लेट इस बात की गारंटी है कि FBR का कोई मुलाजिम आपको तंग नहीं करेगा। ताजिर रहनुमा अजमल बलोच ने कहा, हम तवील अरसे बाद अपनी कोशिशों में कामयाब हुए। गुजारिश ये है कि स्कीम को बंद न किया जाए। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में तीसरे रोज भी मूसलाधार बारिश। 135 मिलीमीटर बारिश से नाला लई में पानी की सतह बुलंद। अर्बन फ्लडिंग का खदशा, मुख्तलिफ इलाकों में पानी घरों में दाखिल। लोग घरों में महसूर, गलियां और सड़कें नदी नालों में तब्दील। गाड़ियां डूब गईं। रावलपिंडी से इस्लामाबाद जाने वाली हाईवे पर भी गाड़ियों की कतारें। जहलुम और सिराय आलमगीर में भी बारिश से नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब आ गए। बरसाती नालों में तोग़यानी से करीबी आबादियों को शदीद खतरा। गुजरात में बारिश के बायस हादसा, वैन ट्रक से टकरा गई। खातून समेत 2 अफराद जख्मी हो गए। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की बारिशों के दौरान तेज तरीन नकासी आब ऑपरेशन की हिदायत। रावलपिंडी, अटक और गुजरात के डिप्टी कमिश्नर से राब्ते। नकासी आब के लिए तमाम वसाइल बरूएकार लाने की हिदायत। कहा, नाला लई के अतराफ तोग़यानी के पेश नज़र हिफाजती इक़दामात किए जाएं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का लाहौर में पासपोर्ट ऑफिस गार्डन टाउन का दौरा। शहरियों ने शिकायत के अंबार लगा दिए। मोहसिन नकवी का अमले पर शदीद बरहमी का इज़हार। इंचार्ज पासपोर्ट ऑफिस शहजाद असलम को ओहदे से हटाने की हिदायत। एजेंट माफिया की मौजूदगी पर डिप्टी डायरेक्टर एंटी करप्शन FIA लाहौर को भी हटाने का हुक्म दे दिया। वफाकी वज़ीर दाखिला ने लोगों से मौज़रत की। कहा, सूरत हाल इंतहाई अफसोसनाक है। शहरियों से इस तरह का सलूक किसी सूरत बर्दाश्त नहीं। कोताही या गफलत पर बिला तफरीक कार्रवाई की जाएगी। आपको सहूलतें फराहम करना हमारी जिम्मेदारी और फर्ज है। सदर आसिफ जरदारी से वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी की ऐवान सदर में मुलाकात। बलोचिस्तान की मजमूई सूरत हाल और सूबे में जारी तरक्याती इक़दामात पर ब्रीफिंग दी। सदर जरदारी ने कहा, बलोचिस्तान में अमन, तरक्की और अवामी फलाह के लिए वफाकी और सूबाई हुकूमतों के मौसर रवाबित जरूरी हैं। बैरूनी सरपरस्ती में सरगर्म दहशतगर्दों की बलोचिस्तान की तरक्की में रुकावट डालने की कोशिशें हर कीमत पर नाकाम बनाई जाएंगी। वो दिन दूर नहीं जब बलोचिस्तान से दहशतगर्दी का जड़ से खात्मा हो जाएगा। कराची में सी व्यू अपार्टमेंट की पार्किंग से 2 अफराद की लाशें मिली। दोनों लाशें गाड़ी में मौजूद थीं। पुलिस का कहना है लाशों की हालत बहुत खराब है। बज़ाहिर लगता है लाशें बहुत वक्त से गाड़ी में मौजूद थीं। ईरान और मुत्तहिदा अरब इमारात में इल्जामात की खलीज मजीद गहरी हो गई। UAE ने ईरान पर मिसाइल हमले का इल्जाम लगाते हुए तिजारत और इक़्तिसादी लेन देन मुअत्तल कर दिया। मुत्तहिदा अरब इमारात का कहना है, ईरान ने 2 बैलिस्टिक मिसाइल दागे जो समंदर में जा गिरे। तिजारत बंद करने का फैसला इलाकाई और बैनुल अक़वामी अमन सलामती को लाहक खतरात के पेश नजर किया गया। ईरान ने मुत्तहिदा अरब इमारात पर मिसाइल हमले की तरदीद कर दी।
ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی کہتے ہیں خطے کے ملک فالس فلیگ آپریشن سے خبردار رہے۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کا اماراتی مشیر سلامتی سے رابطہ، ایران کے حملوں، علاقائی سلامتی اور آبنہ ہرمز میں آزادانہ آمد و رفت پر تبادلہ خیال۔ کراچی متعصب سندھ حکومت کے زیر تسلط نہیں چل سکتا، پیپلز پارٹی کی ناانصافیوں سے محرومیاں بڑھیں، ملک کو بچانے اور چلانے کے لیے نئے انتظامی یونٹس اور بااختیار بلدیاتی نظام کے علاوہ کوئی آپشن نہیں۔ وفاقی وزیر مصطفیٰ کمال کہتے ہیں ہماری پارٹی میں بھلے اختلافات ہوں لیکن صوبوں کی بات پر ہم ایک ہیں، ملک کے نظام میں تبدیلی کی باتیں جہاں سے ہو رہی ہیں پی پی قیادت وہاں گلا کرے، ملک بچانا ہے تو پیپلز پارٹی کی ناراضگی یا رضامندی کو ایک طرف رکھ کر فیصلہ کرنا ہوگا۔ کہیں ایسا تو نہیں آپ پیا کے منظور نظر نہیں رہے، ہمیں پتہ ہے آپ پریشان ہیں کیونکہ آپ جانے والے ہیں۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا لاہور دھرنے سے خطاب، کہا اب نظام چلانے والے بھی اپنی ناکامی کا اعتراف کر چکے کہ ڈیلیور نہیں کر سکتے، شاخوں کو جھاڑنے سے نظام صاف نہیں ہوگا، جڑ سے اکھاڑنا ہوگا۔ سرکاری بابو بڑی گاڑیوں سے اتر کر غریبوں کا ٹھیلا الٹتے ہیں، بیوروکریٹس خود کو آقا اور عوام کو غلام سمجھتے ہیں۔ پیٹرول 225 روپے اور بجلی سستی کرنا پڑے گی۔ پیٹرولیم لیوی کے خلاف جماعت اسلامی کا کراچی میں گورنر ہاؤس کے سامنے بھی دھرنا تیسرے روز جاری، شرکاء کا پیٹرول سستا کرنے کا مطالبہ۔ پشاور میں بھی گورنر ہاؤس کے سامنے دھرنے میں بڑی تعداد میں عوام کی شرکت۔ پیٹرول مزید 3 روپے 34 پیسے مہنگا، نئی قیمت 334 روپے 54 پیسے مقرر، ڈیزل کی قیمت میں 5 روپے 27 پیسے اضافہ، 1 لیٹر 395 روپے 69 پیسے کا ہو گیا۔ اوگرا کی منظوری کے بعد پیٹرولیم ڈویژن نے اعلامیہ جاری کر دیا۔ ماہانہ فیول ایڈجسٹمنٹ کے تحت بجلی 2 روپے 52 پیسے فی یونٹ مہنگی ہونے کا امکان، نیپرا سی پی پی اے کی درخواست پر 27 اگست کو سماعت کرے گی۔ سی پی پی اے کے مطابق جولائی میں 15 ارب 12 کروڑ 20 لاکھ یونٹس بجلی پیدا ہوئی، ڈسکوز کو 14 ارب 50 کروڑ 10 لاکھ یونٹس بجلی فراہم کی گئی۔ درآمدی ایل این جی سے پیدا ہونے والی بجلی کی لاگت 47 روپے 38 پیسے، فرنس آئل سے 50 روپے 7 پیسے اور ڈیزل سے 54 روپے 47 پیسے فی یونٹ رہی۔ زرعی انکم ٹیکس کی وصولی پر آئی ایم ایف کو مطمئن کرنے کی کوششیں تیز، حکومت کا صوبوں کی مشاورت سے متبادل پلان تیار کرنے کا فیصلہ۔ ذرائع کا کہنا ہے 30 ستمبر تک مقررہ ہدف حاصل نہ ہوا تو اکتوبر میں صوبوں سے فکس ٹیکس پر مشاورت متوقع ہے، جس کے تحت فی ایکڑ پر 5,000 روپے انکم ٹیکس عائد کرنے پر غور کیا جا سکتا ہے۔ آئی ایم ایف کے مطابق معیشت میں زرعی شعبے کا حصہ 24.5%، جبکہ ٹیکس وصولی میں زرعی شعبے کا حصہ 0.3% ہے۔ سابق وزیر اعلیٰ سندھ قائم علی شاہ کی صاحبزادی ڈاکٹر نگہت کے ریٹائرمنٹ کے بعد دوبارہ بطور پروفیسر تقرری، سندھ ہائی کورٹ نے درخواست ابتدائی مرحلے پر ہی ناقابل سماعت قرار دے دی۔ جسٹس عدنان الکریم میمن نے ریمارکس دیے، سندھ کابینہ کا فیصلہ پالیسی نوعیت کا ہے، کوئی دائرہ اختیار کا نقص یا بدنیتی نہیں۔ کابینہ نے عوامی مفاد کے پیش نظر ڈاکٹر نگہت کی تقرری پر غور کی ہدایت کی۔ کابینہ کے فیصلے سے تقرری کے قانونی طریقہ کار کی شرائط ختم نہیں ہوتی۔ وزیر تعلیم پنجاب رانا سکندر کا وزیر اعلیٰ مریم نواز کے حلقے کے اسکول آف ایمیننس کا دورہ، سہولتوں اور انفراسٹرکچر کا جائزہ لیا۔ حلقے میں مزید 6 اسکول آف ایمیننس اور 2 دانش اسکول شروع کرنے کا اعلان۔ وزیر تعلیم پنجاب کا کہنا تھا امیر جماعت اسلامی ہمارا تعلیمی ماڈل، معیار اور انفراسٹرکچر دیکھیں پھر بات کریں۔ اس لیول کی کوالٹی ایجوکیشن جماعت اسلامی کے اپنے تعلیمی اداروں میں بھی نہیں ہوگی۔ صدر نون لیگ اور نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے سعودی سفیر کی الوداعی ملاقات۔ نواز شریف اور مریم نواز نے نواف بن سعید المالکی کی پاکستان اور سعودی عرب کے لیے سفارتی خدمات کو سراہا۔ سعودی سفیر نے پاکستان میں اپنے قیام کو یادگار قرار دیا۔